बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग सब कैसे हैं? ठीक हैं? तबीयत ठीक है सबकी? तो कल हमने वीडियो टेलीफोन पढ़ा था, आज वीडियो टेली कॉन्फ्रेंसिंग के मुतालिक पढ़ेंगे। तो वीडियो टेली कॉन्फ्रेंसिंग की डायग्राम आपके सामने है। उसको डिस्कस करने से पहले जो इसका पहले इंट्रोडक्शन दे दूँ तो वीडियो टेली कॉन्फ्रेंसिंग बेसिकली दो अलग जगह पे मुख्तलिफ लोगों के दरमियान टेली कम्युनिकेशन के मुज़ाकरे या बहस व तमहीज़ या बहस व मुबासा के लिए इस्तेमाल की जाती है। और ये वीडियो टेली कॉन्फ्रेंसिंग जो है वो किसी भी मखसूस एजेंडे या किसी प्रेजेंटेशन पर दो अलग अलग जगह पे जो मुज़ाकरा या बहस मुबासा या के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें मुख्तलिफ किस्म की इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर की जाती हैं। कुछ मल्टीमीडिया इंफॉर्मेशन होती हैं जो कि तमाम वहाँ पे बैठने वाले व्यूअर्स जो टेली कॉन्फ्रेंसिंग में मौजूद हैं उनके सामने उस प्रेजेंटेशन को प्रोजेक्टर के ज़रिए डिस्प्ले किया जाता है या मल्टीमीडिया के लिए ज़रिए, और या फिर जो एजेंडा है वो उसको सर्कुलेट करके उस पर डिस्कशन की जाती है। तो जैसे कि आप अपने असम्बली हाल में देखते हैं तो वो एक बिल होता है या कोई कानून उन्होंने पास कराना होता है, उस पर एजेंडे पे बहस होती है। तो हर असम्बली मेंबर के सामने आप देखते हैं एक माइक है, एक स्पीकर उसकी टेबल पे भी छोटा सा लगा है, मॉनिटर है। तो वो क्योंकि जितना बड़ा असम्बली हाल है तो वहाँ पे तकरीबन 300-350-400 मेंबर्स हैं, तो उन तमाम मेंबर्स को दूर से देखना या उनकी आवाज़ को सुनना मुमकिन नहीं है। तो उनकी टेबल में एक स्पीकर लगा होता है और उनके सामने माइक लगा होता है। आप देखें स्पीकर असम्बली जिसको इजाज़त देता है वो जनाब उससे जो है वो उस माइक पे बोलता है, और जिसको इजाज़त दी है उसको माइक म्यूट कर दिया जाता है। तो ये जो सिस्टम है बेसिकली दो मुख्तलिफ जगह के लिए बनाया गया। तो वो जो आप असम्बली में देखते हैं वो लाइव ब्रॉडकास्ट हो रही होती है या रिकॉर्डेड आपके सामने आ रही होती है। तो वैसे इसको टेली कॉन्फ्रेंसिंग का मकसद ये होता है कि दो मुख्तलिफ जगह पे अलग अलग लोग बैठे हैं और उनके दरमियान एक कॉमन एजेंडे पे डिस्कशन होनी है। तो वो टेली कम्युनिकेशन के थ्रू, यानी आपकी ऑप्टिकल फाइबर केबल के थ्रू कम्युनिकेशन करके आपस में उस डिस्कशन पर बहस करते हैं। तो अब आते हैं इस ऑप्टिकल फाइबर पर जो वीडियो टेली कॉन्फ्रेंसिंग होती है उसकी डायग्राम की तरफ उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले आपके सामने ये देखें कि एक वीडियो कोडेक डिवाइस आपको नज़र आ रही है। ये रेक्टेंगुलर मुस्तिल शेप में ब्लॉक नज़र आ रहा है, ये है वीडियो कोडेक डिवाइस। और वीडियो कोडेक जो है वो बेसिकली ये वीडियो को और ऑडियो सिग्नल को कंबाइन करके यानी कंप्रेस करके टेलीफोन लाइन यानी कम्युनिकेशन लाइन पर भेज देता है। इसी लाइन को फिर आगे वो ब्रॉडकास्ट भी कर सकते हैं, यानी बाई एयर ब्रॉडकास्ट से मुराद ये लेते हैं कि टेलीविज़न पर भी आप दे सकते हैं, और टेलीविज़न जैसे डिश एंटीना के थ्रू आप मुख्तलिफ चैनल्स पर देख रहे होते हैं। तो अब इसके अंदर होता क्या है, सबसे ऊपर आप देखें कि यहाँ पर लिखा हुआ पीपल कैमरा। पीपल कैमरा कौन से कैमरा हैं? ये वो कैमराज हैं जो कि हॉल में बैठे हुए जितने भी पार्टिसिपेंट हैं उस मीटिंग हॉल में बैठे हुए उनको व्यू करने के लिए कैमरा लगाए। ये और कैमरा मुख्तलिफ पोजीशन में लगाए जाते हैं। यहाँ पे सिर्फ 2 कैमरे दिखाए गए हैं। कुछ कैमरे क्लोज व्यू में दिखाए जाते हैं, कुछ कैमरे जो है वो क्लोज व्यू से मुराद ये है कि जो बंदा स्पीच कर रहा है इसके कैमरे के सामने या कोई उस पर डिबेट पे डिस्कशन कर रहा है तो उसका क्लोज व्यू। बाकी दूसरे कैमरे जो है वो हॉल के मुख्तलिफ हिस्सों में फोकस करते हैं। और ये बेसिकली जो कैमरे होते हैं इनका काम ये होता है कि इस एजेंडे पर डिस्कशन करने वाले आदमी को फोकस करना। उसके नीचे ग्राफिक कैमरा है, ग्राफिक एडजस्टमेंट के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। फिर ऑक्सिलरी कैमरा रिकॉर्डिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इन कैमरों का तमाम कैमरों का मकसद ये है कि जो भी व्यूअर्स वहाँ पर मौजूद हैं उन तमाम व्यूअर्स में से जो को फोकस करना है जिनको उनको दिखाया जाए, और जिसको जो है वो व्यू करना है उसको भी दिखाया जाए। मतलब स्पीकर असम्बली है या और बंदे हैं जो आप देखते हैं कि डिबेट में बाज़ औक़ात एक आदमी बात कर रहा होता है और बाकी दूसरे वोटिंग वहाँ पे कर रहे होते हैं, तो कैमरामैन बाकी तरफ फोकस करते हैं। तो इनका मकसद कैमरों का ये है। अब ये कैमरे के बाद नीचे आ जाते हैं पीपल मॉनिटर। पीपल मॉनिटर जो हैं वो बेसिकली जो बंदे वहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं उनका इमेज है, उनकी वीडियो जो है वो डायरेक्टली पीपल मॉनिटर पे आ रही होती है। और पीपल मॉनिटर में क्या है कि हमारे पास जैसे कि आपने पढ़ा है CRO में CRT है तो कैथोड ट्यूब होती है। तो कैथोड ट्यूब में आपने देखा कि
ایک طرف ہارزنٹل فریکوینسی ہوتی ہے اور ایک طرف ورٹیکل فریکوینسی. اور پیپل مانیٹر میں بھی یہ جو ریشو ہوتی ہے 3:4 کی ریشو ہوتی ہے, اس طرف 3 اور اس طرف 4. اور پاکستان میں 2 سسٹم استعمال, پوری دنیا میں 2 سسٹم استعمال ہوتے ہیں ویڈیو کے لیے, پال اور NTSC. پاکستان میں جو ہے وہ NTSC سسٹم استعمال ہوتا ہے, اور پال سسٹم استعمال ہوتا ہے. اور پال سسٹم میں جو فریمز, جو ویڈیو فریم بنتا ہے تو اس میں ویڈیو فریم میں جو ہارزنٹل لائنز کی تعداد وہ ہے وہ 575 ہے, اور جبکہ ورٹیکل لائنز کی تعداد جو ہے وہ 15,625 ہے. ٹھیک ہے جی. ہارزنٹل اسکیننگ سے مراد یہ ہے کہ جب بھی کوئی اسکین کرے گا امیج کو تو وہ لیفٹ سے رائٹ تک کرسر موو کرے گا اور CRT پر اس طرح اسکین کرتا ہوا جائے گا اور لیفٹ سے رائٹ موو کرتا ہوا. اسی طرح ورٹیکل اسکیننگ میں وہ جو ہے ٹاپ سے بٹن تک موو کرے گا. یہ 15,625 لائن ہے. تو آپ کے سامنے ایک امیج بن جائے گا, وہ امیج ہے وہ آپ اس کو دیکھتے ہیں. تو یہ جو امیج ہے, یہ امیج اس میں گرافکس کو ایڈ کرنا ہوتا ہے, کلرز وغیرہ اس میں, تو اس کے لیے گرافک مانیٹر ہیں, وہ گرافک مانیٹر مکسنگ کے ساتھ اس کو پیپل مانیٹر میں ویڈیو کو سوئچر کے تھرو اس کا اب ویڈیو سوئچر ڈیوائس کو جو ایک اس کا کنٹرول پینل پہ ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے جو کہ اس کو کنٹرول کر رہا ہے, کون سا ویو یہاں سے کیمرے سے سلیکٹ کر کے دینا ہے, کس ویو کو بند کرنا ہے اور کس کے میں چینجنگ کرنی ہے. تو وہی تمام جو ویڈیو سوئچر ڈیوائس کو کنٹرول کرنے کے لیے نیچے یوزر کنٹرول پینل میں ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے جو اس کو کنٹرول کر رہا ہے, اور وہ جو ہے وہ اپنی مرضی سے اس کو جو ہدایات دی گئی ہوتی ہیں اس کے مطابق اس کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. آگے آ جاتے ہیں نیچے آڈیو والا پورشن. یہ آڈیو والا پورشن آپ کو نظر آ رہا ہے. تو اس میں آڈیو میں مائک ہے, ایمپلیفائر ہے, اسپیکر کے ساتھ بھی ایمپلیفائر اور درمیان میں ایکو کنٹرول. چونکہ ہال میں ہے تو ہال میں آواز گونجتی ہے تو وہ آواز مائک سے ریپیٹ ہو کے دوبارہ اسپیکر پر سنائی دیتی ہے اپنی بات. تو اس کے لیے ایکو کنٹرول سرکٹ لگایا تاکہ آواز کی جو گونج ہے اس کو ختم کیا جائے. تو مائک سے جو بندہ بولے گا اس کی آواز کو ایمپلیفائی کیا جائے, ایمپلیفائی کے ذریعے پھر وہ ایکو کنٹرول کے تھرو یہ ڈائریکٹلی کوئی ویڈیو کوڈر سوئچ میں چلی جائے گی آواز. اور اسی طرح جو دوسرا بندہ بول رہا ہے تو اس ٹیبل پر جو آواز سنائی دے گی تو وہ اسی طرح واپس اسی طرح ایمپلیفائر ایکو کنٹرول کے تھرو ایمپلیفائر پہ آئے گی, ایمپلیفائر سے اسپیکر پر آ جائے گی آواز. اب یہ جو ہے مائک اور اسپیکر ہر ٹیبل پہ لگا ہوا ہے. چھوٹا سا اسپیکر ہے, مائک آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے اسٹینڈ پہ لگا ہوا. تو وہ مائک پہ جو کھڑے ہو کے جو بھی ممبران ہے وہ اس پر ڈسکشن کرتے ہیں. آگے آ جاتے ہیں. یہ جو ہے انفارمیشن شیئر کرنے کے لیے جو پرنٹڈ فارم میں انفارمیشن ہے یا آپ کو کسی پکچر فارم میں یا ٹیکسٹ فارم میں ایک ہائی ریزولیوشن کوڈر ڈیکوڈر ڈیوائس لگائی ہے. اس کے نیچے پیچھے ہائی ریزولیوشن اسکینر ہے. تو اسکینر کیا کرتا ہے, وہ ڈاکومنٹ جس کو آپ نے اسکین کر کے پروجیکٹر پر ڈسپلے کرنا ہے بڑی سی اسکرین پر, جس میں تمام بیٹھے ہوئے ممبران کمیٹی اس میٹنگ میں شامل ممبران اس کو دیکھ سکیں. ہائی ریزولیوشن اسکینر کے ذریعے اس کو ڈاکومنٹ اسکین کیا جاتا ہے اور اسکین کرنے کے بعد پھر کوڈر ڈیوائس کو دیا جاتا ہے. کوڈر ڈیوائس کو ہائی ریزولیوشن پروجیکٹر پر دیتی ہے, اور پروجیکٹر سے بڑی سی اسکرین ہے وائٹ کلر کی اسکرین پر وہ ڈائیگرام یا وہ ایجنڈا یا وہ جو بھی چیز انہوں نے ڈسکشن بحث کرنی اس پہ وہ ڈسپلے کی جاتی ہے. اس کے لیے آج کل ملٹی میڈیا استعمال ہوتا ہے. پہلے اسکینر استعمال ہوتے تھے, اب آج کل کمپیوٹر اٹیچ ہوتا ہے, کمپیوٹر کے ساتھ جو ہے وہ ملٹی میڈیا لگا دیتے ہیں, ملٹی میڈیا کے ذریعے اس کو دکھا دے گا. اور اس کے علاوہ اس کو الگ سے وہ ایجنڈا جو اس کو ڈسکشن کرنی ہے اس کی کاپی الگ سے ٹیبل پہ بھی سرکولیٹ کر دی جاتی ہے. نیچے یوزر کنٹرول پینل ہے, یہ وہ سپروائزر ہے جو اسپیکر اسمبلی یا اس میٹنگ کا جو ہیڈ کر رہا ہے اس کی ہدایت پر اس ساری جو ڈیوائسز کو کنٹرول کرے گا, کس کا کیمرہ بند کرنا ہے, کس کا مائک بند کرنا ہے, کس کو الاؤ کرنا ہے, کس کو پرمیشن دینی ہے, کس کو نہیں دینی. تو وہ سارا یوزر کنٹرول پینل جو ہے اس کی جو ہدایات دی گئی اس کے مطابق ہے. تو یہ ویڈیو کوڈک ڈیوائس جو ہے یہ پیچھے یہ تمام کیمروں, تمام مانیٹر اور جتنے بھی ٹیبلز پہ اسپیکر مائک لگے ہیں ان تمام کا ڈیٹا کمبائن کر کے کمپریس شکل میں ماڈولیٹ کر کے کمیونیکیشن لائن پہ اوپر بھیج دیا جاتا ہے. اس کو پھر آگے آپ براڈ کاسٹ کر دیں یا کسی دوسرے جگہ پر کانفرنس ہو رہی ہے تو وہاں پر اس کو دکھایا جا سکے, ان کا ڈاٹا یہاں سے شیئر کیا جا سکے. تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. اس میں کوئی آپ کے سامنے کویسچن ہو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں, یا کوئی چیز آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو مجھے آپ پرسنلی گروپ میں میسیج کر کے یا SMS کر کے گروپ میں
تب تک کے لیے اب اگلے لیکچر کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.